अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, क्या हाल है? खैरियत है? बहनों भी साथ, अजीज़ों, बहनों और बच्चों, सबको मुनसिफ अमान एडवोकेट का सुबह सुबह 8 बजे जो है वो सलाम हो। और दफ्तर जाने का टाइम हो गया है, तो अब मैं ऑफिस जा रहा हूँ। तो आज केस लगा हुआ है, एक मर्डर केस है 302 का, वो लगा हुआ है जस्टिस शहराम साहब की अदालत में। तो वो केस करना है, फिर एक और केस है वो करना है, फिर एक और केस है वो करना है, 3 केस करने हैं। तो इस वक्त जो है आपकी बड़ी मेहरबानी है कि आप देखें, मैंने कल एग्जैक्ट आपको जो बताया है रिज़ल्ट 2 बजे रात को, अब सुबह भी वही, अभी तक भी कहीं से रिज़ल्ट मुकम्मल नहीं मिला जो टीवी चैनल्स वाले हैं उनको, लेकिन कानूनी टीवी ने आपको सबसे पहले रिज़ल्ट बता दिया था कि उसमें ये हुआ है। सबको पता ही है, मैं दोबारा कर देता हूँ कि उसमें पीटीआई के 9 उम्मीदवार कामयाब हुए हैं और 7 उम्मीदवार आज़ाद कामयाब हुए हैं और 4 पीपल्स पार्टी के हुए हैं, 2 मुस्लिम लीग नून के हुए हैं और एक जो वहाँ पे लोकल जमात है उसका हुआ है। ये 23 के 23 रिज़ल्ट हमने आपको बता दिए थे। तो अभी तक इस वक्त तक किसी पार्टी ने भी कोई संजीदा तरीके से कोई धांधली की आवाज़ नहीं लगाई, पीपल्स पार्टी ने या नून लीग ने। वो इक्का दुक्का ऐसे वो हुआ है, लेकिन वो बिल्कुल छोटे पैमाने पे जो हमने भी आपको बताया था। लेकिन कोई मेजर धांधली का अभी जो है ना, वो धांधली या धांधला वो नहीं हुआ। ये अभी तक की मैं बता रहा हूँ रिपोर्ट, ठीक है। तो इसमें अब आज मरीम नवाज़ और बिलावल भुट्टो की मुलाकात भी होनी है। तो मैंने कहा था कि इसमें अगर ये आज़ाद उम्मीदवारों को मिलाते हैं तो इनकी इजीली हुकूमत बन सकती है, क्योंकि अकेले कोई पीपल्स पार्टी को भी और पीटीआई को भी, नून लीग को, किसी अकेले को कोई क्लियर मेजॉरिटी नहीं मिली, ठीक है। तो ये सूरत हाल है इसके इलेक्शन की। तो अब जिस मकसद के लिए मैंने वीडियो बनानी है ना दोस्तों, वो ये है कि मुझे इस मौजूदा हुकूमत के रवैये पे बहुत अफसोस हुआ है, यकीन करो बहुत अफसोस हुआ है। देखें, कल जो है ओगरा ने हुकूमत को ये सिफारिश की है, और ये पहली दफ़ा ऐसे हो रहा है। हमेशा ये होता है ओगरा कहे ना जी कीमत बढ़ाओ, तो नवाज शरीफ कहता था नहीं कीमत नहीं बढ़ानी, वज़ीर आज़म का ये इख्तियार है। फिर ओगरा कहता था जी कि 2 रुपये बढ़ाओ, कम करो, नवाज शरीफ 3 रुपये करता था। ये नहीं, हमेशा जो सिफारिश की गई है उससे अच्छा होता था जो आवाम को रिलीफ के लिए हवाले से होता था कि आवाम को रिलीफ मिले जी, आवाम को रिलीफ मिले। अब पेट्रोल के हवाले में शिबली फराज ने भी एक दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी कि जनाब बड़ी अच्छी ख़बरें आपको मिलेंगी और उसमें आप देखना रिलीफ मिलेगा और ये है वो है। और हमें सबको ये आ रहा था क्योंकि ओगरा ने कहा है कि 3 रुपये फी लीटर पेट्रोल सस्ता किया जाए, 3 रुपये लीटर, और तकरीबन इतना ही डीजल का भी उन्होंने कहा था कि ये सस्ता किया जाए। अब ये डिपार्टमेंट ने कहा है वो सारे असेसमेंट करके करता है वो, यानी कि अगर 5 रुपये कीमत कम हुई है ना तो पहले ही वो 2.5 रुपये कह देता है ताकि कोई ज़्यादा ना हो। ये ओगरा हमेशा ऐसे करता है, हमेशा। लेकिन वज़ीर आज़म जो होता है उसका इख्तियार होता है, उसने आवाम का सोचना होता है। अब डिपार्टमेंट ने, ओगरा ने तो कहा है कि 3 रुपये पेट्रोल सस्ता करो, लेकिन मानी खान ने क्या किया है, 1 रुपया समथिंग वो सस्ता किया। बड़े अफसोस की बात है। इसी तरह डीजल का भी उन्होंने कहा है, डीजल का भी इसी तरह 1 रुपया समथिंग किया है। यानी कि जो डिपार्टमेंट ने कहा है ना उससे भी कम। ये पहली दफ़ा ऐसे चीज़ें ये हो रही हैं, पहले कभी ऐसे नहीं हुआ था। पहले हमेशा यही होता है कि ओगरा जितना कहता है उससे बढ़ के वज़ीर आज़म कहता है कि यार आवाम को थोड़ा बहुत रिलीफ मिले। तो इससे ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं है कि ये हुकूमत जो है ये कोई आवाम रिलीफ देने वाली नहीं है, आवाम तकलीफ़ देने वाली है, क्योंकि इनसे कोई सिस्टम चल ही नहीं रहा
یہ کہتے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ ادھر سے اکٹھے کرنے ہیں پیسے، ادھر سے اکٹھے کرنے ہیں، ٹیکس کے اکٹھے کرنے ہیں، سارا کچھ انہوں نے اسی کے اوپر ہی وہ نربھر کیے ہوئے ہیں، نربھر ساری میں نے کہہ دیا، اس کے اوپر ہی وہ جو ہے نا توقع کر کے بیٹھے ہیں کہ ہم ٹیکس وغیرہ لگائیں کسی طریقے سے بھی۔ تو ٹیکس تو عمران خان نے یورپ سے زیادہ لگا دیے ہیں، اور جو ریلیف عوام کو دی ہے وہ افریقہ سے بھی کم ہے، ساؤتھ افریقہ سے، یہ ساری ایتھوپیا اور صومالیہ سے بھی کم ہے۔ حالت ہماری ایتھوپیا اور صومالیہ کی کر دی ہے آمدن کے لحاظ سے، اور ٹیکس اس نے لگا دیے ہیں جرمنی، امریکہ اور برطانیہ والے۔ تو بڑے افسوس کی بات ہے، بہت افسوس کی بات ہے کہ اس طرح یہ حکومت سوچتی ہے، یعنی کہ اتھارٹی کہہ رہی ہے کہ سستا کرو اور پھر بھی حکومت نہیں کرتی۔ تو اس سے میں اندازہ لگانے میں لگا ہوں کہ مستقبل میں بھی ان تلوں میں تیل نہیں ہے۔ بندہ جب دیکھ لیتا ہے نا یہ وہ چیز، تو بندہ کہتا ہے یار ان تلوں میں تیل نہیں ہے۔ مجھے بہت افسوس ہوتا ہے، یقین کریں۔ بین الاقوامی منڈی میں تیل کی زبردست قیمتیں کم ہوئی ہیں تیل کی، تو پھر ہمارا وزیر اعظم کہتا ہے جی کہ انڈیا میں بھی مہنگائی زیادہ ہے۔ تو بھئی انڈیا کے دیکھیں، ان کا تو 71 روپے کا ڈالر ہے اور ہمارا کتنے کا ہے؟ ہر چیز ڈالر کے ساتھ لنک ہے، کوئی آپ نے چیز خریدنی ہے، کچھ کرنا ہے، وہ ڈالر کے ساتھ ہم نے لنک کیا ہوا ہے، ٹھیک؟ تو یہ بڑا اچھا موقع تھا کہ ڈپارٹمنٹ کہہ رہا ہے اتنا سستا کرو، تو عمران خان کو وہ 3 روپے کہہ رہا تھا، تو 3 روپے تو لازمی کرتا۔ اگر میں کہتا ہوں وہ کہتا 5 روپے میں سستا کروں گا، بھائی لوگوں کو پتہ چلتا، کیونکہ مہنگائی آپ نے اتنی زیادہ کر دی ہے۔ چینی دیکھیں، چینی 110 روپے تھی، عمران خان نے کہا جی اب چینی مہنگی نہیں ہوگی، تو چینی مہنگی ہو گئی، 120 روپے کل ادھر مل رہی تھی، ٹھیک؟ تو چیزیں آسمان سے چل رہی ہیں، آپ کے کنٹرول سے بھی باہر ہے۔ جو چیز آپ کے کنٹرول میں تھی اور آپ کے اختیار میں تھی کہ یہ عوام کو ہم ریلیف 3 روپے پر آپ کر دیتے، میں کہتا 5 روپے کرتے لازمی، 5 روپے۔ پہلے بھی ایک دفعہ 10 روپے ریلیف کام ہونا تھا، تو انہوں نے جو ہے نا وہ ٹیکس بڑھا دیا، 10 روپے پیٹرول کا لیٹر کا، اوگرا نے سب نے کہا جی کم کرو۔ عمران خان نے کم کرنے کی بجائے نا وہ لیوی، اسے کہتے ہیں لیوی، اس میں بڑھا دیا عمران خان نے۔ تو اس طرح یہ اسے نوٹ کر لیں کہ یہ تکلیف دینے والی حکومت ہے۔ عمران خان کو بھی مجھے لگتا ہے کہ تکلیف دے کے سکون ملتا ہے، چاہے وہ اپوزیشن کو تکلیف دے، یا وہ تکلیف دے عوام کو تکلیف دے، یا وہ کسی کو بھی تکلیف دے، اس کو تکلیف میں راحت فیل ہوتی ہے۔ میں نے تو یہ نوٹ کر لیا ہے بالکل کہ عمران خان ان تلوں میں تیل نہیں ہے۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ کوئی بھی ہو جائے یہ ریلیف دینے لگے گا، اس کو یاد آ جائے گا کہ جی گردشی قرضہ اور فلانا کر کے نا، تو اس نے جو ہے نا وہ بہانے سے وہ نہیں کرنا۔ تو دوستو بس یہ آپ سے آج اتنا کرنا تھا ابھی اس وقت، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ کیس کر کے تو پھر آپ سے ہم انشاءاللہ گفتگو کریں گے۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند کرنے کا، لائک کرنے کا، شیئر کرنے کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔